बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। दोस्तों, आपने शीतल का मामला सुना होगा। बलोच का मामला है, बहुत ट्रेंडिंग पे है इस टाइम। ज़रा देखते हैं शरीयत का ज़ाविया इस पर क्या है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमन यक़्तुल मुअमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फ़ीहा व ग़ज़िबल्लाहु अलैहि व लअनहु व अअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। कितनी सख्त धमकी अल्लाह की तरफ से है कि जो शख्स किसी मोमिन को कत्ल करे तो अबदी जहन्नम है उसके लिए। ज़रा गौर फरमाइए, ये हादसा जो गैरत के नाम पे पेश आया है, क्या वाकई इसको गैरत कहते हैं? मैं थोड़ा सा डिफ़ाइन करता हूँ कि शरीयत गैरत किसे समझती है। एक शीतल नाम की बहन है बलोच में, तो अपनी मर्ज़ी से शादी की और 18 गैरतमंद मर्दों ने, या आप ये कह सकते हैं कि 18 भेड़ियों ने उसको दावत दी और दावत के नाम पर उस जोड़े को बुलाया। और उन 18 भेड़ियों के बीच में उस बहन को, उस 24 साला बहन को एक सुनसान जगह पर ले जाया गया और उस जगह को उसका मक्तल बनाया गया। दोस्तों, हम बहुत मर्तबा ऐसा समझते हैं कि ये गैरत का मामला है, लेकिन हम शरीयत से चूँकि नावाकिफ़ होते हैं, इसलिए हमें ये मालूम नहीं होता कि शरीयत की नज़र में जिसे हम गैरत समझते हैं उसकी असल हैसियत क्या है। भाई, जब हम दूसरी की माँओं बहनों को देखते हैं, हम मोबाइल पे फ़िल्में देखते हैं, नमाज़ें छोड़ते हैं, हम दूसरे बड़े बड़े गुनाह अंजाम देते हैं, उस वक्त हमारी गैरत का गैन भी नहीं जागता। उस वक्त कहाँ जाती है हमारी गैरत। और इस मामले में इस बहन के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ये कहा जा सकता था कि इसने अपना जायज़ हक़, ज़्यादा से ज़्यादा जो कहा जा सकता था, गलत नहीं कह रहा मैं, कि अपना जायज़ हक़ गलत तरीक़े पर इस्तेमाल किया है। शरीयत तो ये कहती है कि अगर कोई किसी को कत्ल कर दे तो उस कत्ल करने वाले को भी आप कत्ल नहीं कर सकते। आपको क्या करना है? काजी फैसला करेगा, काजी अपने जल्लादों के हाथों उसे मरवाएगा। आपको इजाज़त नहीं है मारने की। कत्ल करने के बावजूद फिर इस छोटी सी खता, जुर्म नहीं है, छोटी सी खता जो एक रिवाज के खिलाफ अपनी पसंद से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को अंजाम दिया है, निकाह किया है, कोई जिना नहीं किया। उस बहन के अल्फाज भी हैं कि मुझे गोली मारने का हक है, तुम्हें छूने का नहीं, क्योंकि मैंने निकाह किया है, कोई जिना नहीं किया। ज़रा देखिए तो सही कि इंसानियत कहाँ पहुँच गई। हमने अपनी रसूमात जो अवाम में हमने बनाई हुई है उनको हमने गैरत का नाम दिया हुआ है। अल्लाह की कसम, शरीयत से इस गैरत का कोई ताल्लुक़ नहीं। इन्होंने अपने लिए अपने ऊपर जहन्नम वाजिब कर ली है, क्योंकि कुरान का सरीह फैसला है, वमन यक़्तुल मुअमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फ़ीहा। इस कुरानी आयत को मैं सामने रख करके मैं कसम खा सकता हूँ कि इन्होंने अपने लिए जहन्नम का रास्ता बिल्कुल आसान कर लिया, बल्कि उस रास्ते को तय कर लिया। दोस्तों, गैरत तो ये थी कि ये पता लगाते, और मैंने ये भी सुना कि उस बहन ने इनको इत्तला भी की थी, अपनी मर्जी बताई थी, लेकिन इन्होंने शादी नहीं की। उसके बाद उसने ये कदम उठाया। 24 साल की उम्र में उसकी सांसें रोकी गई हैं और 1.5 साल पहले निकाह हुआ था, तो यकीनन उसकी उम्र उस वक्त 22-23 साल रही है। तो 22-23 साल एक लड़की के लिए बहुत उम्र मानी जाती है। तो गैरत तो आपकी ये थी कि जब उसको शादी की ज़रूरत थी, आप उससे पूछते, बेटा शादी की ज़रूरत है कि नहीं, तो आप उसकी वक्त पर शादी करवाते, वक्त पर उसका निकाह करवाते। और जिस लड़के को उसने अपने लिए मुंतखब किया था, आप उसको देखते, उसमें कोई अगर कोई ऐसी खामी और ऐसी बुराई थी जो शरीयत की रूह से, शरीयत की नज़र से कोई बहुत बड़ा ऐब समझा जाता, तो आपको इनकार करने का हक़ था। वरना गैरत आपकी ये थी कि बच्ची ने जब अपनी पसंद का इजहार किया तो आप उसकी शादी करवाते। शरीयत तो कहती है फनकिहू मा ताब लकुम मिनन निसा, और यही औरतों के लिए भी है कि अगर लड़के आपको पसंद हैं तो आप अपने घर यकीनन बोलें। और उस बच्ची की गैरत थी कि उसने आपको जब इत्तला करी, तो आपकी गैरत ये होनी चाहिए थी कि आप उसकी बात को समझते और उसका रिश्ता, उसका निकाह उसके पसंदीदा मर्द के साथ करते। ये जो भेड़िए वाला और शैतानों वाला काम आपने किया है, मैं कहता हूँ खुदा करे कि आपके साथ इससे भी बुरा मामला हो, जो आप तमाम के तमाम सबके लिए निशान इबरत बन जाए। उस बच्ची का जुर्म क्या था? कोई जुर्म नहीं था। उसने शरीयत का अपना हक इस्तेमाल किया। हो सकता है कि आपकी नज़र में तरीक़ा कार गलत हो,
لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ کو کسی کی زندگی ختم کرنے کا حق اللہ نے دے دیا ہے یا آپ کو کسی کی زندگی ختم کرنے کا حق مل گیا ہے۔ یقیناً محترم بزرگوں، دوستوں، غیرت یہ نہیں ہے۔ آپ سے کہہ رہا ہوں ان تمام چیزوں کو روکنے کے لیے کہ لڑکیاں یہ مجبوراً کر رہی ہیں، کیوں کر رہی ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں۔ آپ ہرگز مت دیکھیے کہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ کون سی ایج کو پریفیر کرتی ہے شادی کے لیے۔ شریعت آپ کو کہتی ہے کہ بچے جب بالغ ہو جائے، اس کو مینسز شروع ہو جائیں، اس کو بائی ڈیفالٹ اس کو جو ہے ایک مرد کی ضرورت ہے۔ آپ کی ذمہ داری، آپ کی غیرت یہ ہے کہ آپ اس سے پوچھیں۔ اگر وہ پسند کا اظہار کرتی ہے تو آپ کی غیرت اور ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اس کا نکاح کرائیں۔ یہ معاملہ اپنی بنائی ہوئی غیرت کی وجہ سے عمل میں آیا ہے، یہ شریعت کی نظر میں غیرت نہیں بلکہ گناہ کبیرہ ہے۔ یاد رکھیے گا، اللہ کی نظر میں شرک کے بعد حقوق العباد کی طرف نظر کرتے ہوئے قتل سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے۔ انسانی جان اسلام میں حد سے زیادہ محترم ہے، اور ان بھیڑیوں، ان درندوں نے اپنی درندگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس بہن کی سانسیں چھین لی، اس کی ہستی کھیلتی زندگی کو برباد کر دیا۔ دوستو، خدا کے واسطے آپ لوگوں کی باتوں میں آ کر یا لوگوں کی بنائی ہوئی رسومات، لوگوں کی بنائی ہوئی عزت، لوگوں کی بنائی ہوئی غیرت میں آ کر کوئی ایسا قدم ہرگز نہ اٹھائیں کہ آپ دنیا میں بھی رسوا ہوں، اور اللہ کی نظر میں اور شریعت کی نظر میں تو آپ کا کیا ہوگا وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں آپ کو اللہ تعالیٰ نشان عبرت بنائے اس عمل کے لیے، اور ان کے اس لڑکی یا اس بہن کے بتانے کے باوجود شادی نہ کرنے کی وجہ سے جو بچی نے قدم اٹھائے وہ اصل میں ان کی ناکامی تھی، اور اس ناکامی کو چھپانے کے لیے اس کو غیرت کا نام دے کر کے اس جوڑے کو شہید کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو نشان عبرت بنائے۔ دوستو، اس ویڈیو کو شیئر کریں تمام والدین تک، تمام انسانوں تک، کہ انسانوں کی زندگی کوئی کھلواڑ نہیں ہے۔ آپ جس کو غیرت سمجھتے ہیں وہ غیرت نہیں ہے، وہ جرم ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیز کی سمجھ دے کہ بچیوں کی شادی ہمیں وقت پہ کرنی ہے، اور ان کا وقت وہ نہیں جو گورنمنٹ نے آپ کے لیے پریفیر کیا ہے، بلکہ وہ جو شریعت ضابطہ مقرر کرتی ہے۔ شریعت کہتی ہے یہ فطرت ہے، لڑکی اور لڑکے بالغ ہوں گے تو ان کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑے گی۔ آپ اگر شادی نہیں کرتے اور وقت نکلنے کے بعد یا عمر بڑھنے کے بعد اگر لڑکی یا لڑکے ایسے قدم اٹھاتے ہیں تو اس کے ذمہ دار بھی آپ ہیں، اس کے ذمہ دار اس کے بھائی ہیں، اس کے ذمہ دار اس کے والدین ہیں، اس کے ذمہ دار اس کے رشتہ دار ہیں۔ جو وقت پر ان کی شادی کے لیے نہیں سوچتے وہ ان تمام چیزوں کے ذمہ دار ہیں۔ جو ارتداد کے مسائل سامنے آ رہے ہیں، جو گھر سے بھاگنے کے مسائل سامنے آ رہے ہیں، اس میں اکثر جو ذمہ دار اور جو مجرم ہیں وہ والدین ہیں، وہ اکثر والدین ہیں۔ پھر سے کہہ رہا ہوں، والدین ہیں، والدین ہیں، والدین ہیں، یا اس کے گھر والے ہیں۔ کیونکہ وقت پر شادی کروائیے، اچھی تربیت کیجئے، اور اپنی ناکامی کو غیرت کا نام مت دیجیے۔ یہ اصل میں ناکامی ہے کہ آپ اپنی فیملی کو صحیح سے چلا نہیں سکتے، جس کی وجہ سے آپ کے بچوں نے یہ قدم اٹھائے کہ ان دونوں کی ہستی کھیلتی زندگی کو آپ نے اجاڑ کے رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ ضرور اور ضرور آپ کو نشان عبرت بنائے گا۔ دوستو، ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ اس گناہ سے محفوظ رہیں۔ اپنے کسی غیر کی باتوں میں آ کر، لوگوں کی باتوں میں آ کر، زمانے کی باتوں میں آ کر شریعت کے ضابطے کو نہ توڑیں، اور اللہ کی نظر میں اپنے آپ کو گنہگار نہ ٹھہرائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اور وقت پر اپنے بچوں کی شادیوں کا اہتمام کرنے کی توفیق دے، وقت پر ان کی شادیوں کے، ان کے نکاح کی فکر کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب